बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा। वो पूरे पाकिस्तान में ये इस्तराबियत तो है, बल्कि पूरी दुनिया में मौजूद पाकिस्तानियों को ये इस्तराबियत है कि सुप्रीम कोर्ट बिलाखिर क्या फैसला करने जा रहा है। लेकिन अभी जिस वक्त मैं आपसे बात करूं, समात जारी है, वक्फे भी हुए, पड्डे भी हुए, लेकिन एक तासुर बहरल आम है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान मिलने के हवाले से काजी फायज ईसा समेत जो टोटल ये 3 रुकनी बेंच है जी, पूरी तौर पर जोर आजमाई का सिलसिला जारी है। आमतौर पर वकला के साथ प्रैक्टिस भी होती है, लेकिन यहाँ कुछ मामला कुछ बहुत ज़ातियात की हद तक है। जिस तरीके से जुमले इस्तेमाल किए गए सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, मैं लफ्ज़ बुग़्ज़े पीटीआई बोलूँ या इख्तलाफ़ पीटीआई बोलूँ, माजी के बहुत से स्कोर सेटल करते हुए जस्टिस काजी फायज़ साहब नजर आए। इतनी बात है कि दलाइल से ही कन्विंस किया जा सकता है, अदरवाइज पूरे माइंड सेट के साथ है सुप्रीम कोर्ट के पेशावर हाई कोर्ट का जो फैसला है ना, उसको हर हाल में अवॉइड करना ही करना है, उसको कलअदम करना ही करना है। आज की समात में भी 3 बार धमकी, कल की समात में 1 बार धमकी कि पेशावर हाई कोर्ट का फैसला हम कलअदम करना चाहते हैं। लेकिन बहरहाल 3 रुकनी बेंच ऐसा लग रहा है, मे बी आई एम रॉन्ग, कि सरतोड़ कोशिश में है कि किसी तरह पेशावर हाई कोर्ट का जो फैसला है उसको कलअदम करार दे दिया जाए। और 30 सेकंड से ज्यादा टाइमलाइन नहीं है जी। पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत के सबसे बड़े जज के सामने आप 30 सेकंड से ज्यादा गुफ्तगू नहीं कर सकते। आप कभी किसी से गुफ्तगू कर रहे हो तो आप देखिएगा, आपको बीच में काट दे तो आपकी हार्ट बीट थोड़ी तेज़ होती है, फिर आप गुफ्तगू करें, फिर काट दें, फिर तेज़ होती है, फिर उसके बाद जैसे कहते हैं ना, एक इश्तियाल वाली सूरत हाल पैदा हो जाती है। जानबूझकर मुझे ऐसा लगा कि सुप्रीम कोर्ट में 3 रुकनी बेंच और वकला के दलाइल के अंदर ना एक स्टिफनेस और एक जिसे कहते हैं ना इश्तियाल वाला आंसर बहुत ज़्यादा था। और ऐसा हुआ, किसी को 30 सेकंड से ज़्यादा काजी साहब के सामने बोलने की इजाज़त नहीं थी। और अगर कोई बार बार टोकने पर कोई थोड़ा ऊंची आवाज़ में बात भी करे, सर ऐसा नहीं, तो ये कह दिया जाए कि आप जज्बाती ना हो। और फिर जब कोई जज्बाती हो गए तो काजी हम अदालत छोड़ के चले जाते हैं, फिर चाय का वक्फा कर दिया। तो ये सारी पिक्चर है। हर तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बांधने का या बांध के रखने का तासुर आज की समात में बिल्कुल आम था जी। और बैरिस्टर अली जफर ने, कोई शक नहीं, बड़ी रिस्ट्रेन का मुजाहरा किया, बड़ी एहतियात का, बड़ी रिस्पेक्ट का, इन तमाम चीज़ों के दामन को हाथ में रखा और खरामा खरामा वो आगे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। बहरहाल उन तमाम चीज़ उनका भी हिसाब ले लिया जो आज तक किसी सियासी जमात से हिसाब लिया नहीं गया। बहरहाल बैरिस्टर अली जफर अपने इस्तदलाल पे कायम है कि इलेक्शन कमीशन की ये ज्यूरिसडिक्शन ही नहीं है कि वो हमारे इंतखाबात को इस तरह चैलेंज कर सके। तो बहरहाल बैरिस्टर अली जफर ने ये तमाम चीज़ें की। हालांकि आज इलेक्शन कमीशन ने ANP के इंतखाबात करवाने का हुक्म दिया था, ANP ने नहीं कराया था, उसको सिर्फ 20,000 रुपये जुर्माना किया है और मई तक की तारीख दे दी है। तो जहां ANP को इतना लेवरेज मिला हुआ है, वहां पाकिस्तान तरीके से सबसे बल्ले का निशान ही ले लिया जाए, कोई छोटी बात तो नहीं है ना। पिछले साल फरवरी में भी उन्होंने इंतखाब कराया था, जिसको नहीं माना था। तो पता भी चल रहा है इलेक्शन कमीशन किस हद तक पार्टी बना हुआ है। और रही बात निगरान हुकूमत की, तो वैसे ही कह चुकी है हम इलेक्शन कमीशन के हर इकदाम पर उनके साथ खड़े हुए हैं। तो अदालत कभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वेबसाइट के ऊपर आ जाती है कि वहाँ क्या कागजात नामजदगी के फॉर्म है। अगर वहाँ कहा जाए जी फॉर्म थे, तो उन्होंने कहा जी वो कहाँ है। उन्होंने कहा जब ये कागजात नामजदगी ख़त्म हो गई तो उसके बाद फॉर्म, जब इलेक्शन का पीरियड ख़त्म हो गया तो वो भी हटा दिया गया। तो परेशान है अदालत। और कभी गैर ज़रूरी और कभी रुकनीत के हवाले से कि भाई रुकनीत के ज़रिए कैसे हो सकता है। और हाँ, यहाँ तक हुआ बैरिस्टर गौहर साहब को मुझे ऐसा लगा जैसे तजलील हुई उनकी कि भाई आप तो 2 साल कब आए थे जी आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा 2 साल पहले। उन्हें कहा 2 साल पहले बंदा आपके चेयरमैन कैसे बन सकता है। और जो अकबर एस बाबर वो तो बानी है, तो उनकी बात क्यों ना मानी जाए, आपकी बात क्यों मानी जाए। यानी एक हकारत वाला आंसर इसके अंदर आज की समात के अंदर मुझे ऐसा ज़रूर लगा। तो यानी साबित करने की कोशिश की कि आप गैर ज़रूरी हैं। बैरिस्टर गौहर को, आप एक पैराशूटर्स हैं, आप एक अचानक से पार्टी के अंदर दाखिल हुए हैं, सिर्फ 2 साल पुराने वाले मेंबर को सरबाग कैसे बनाया जा सकता है, ये तमाम सवाल उन्होंने किए। तो अकबर एस बाबर से मुतल्लिक इस्तफसार किया अदालत ने कि पार्टी की रुकने से अगर उनको हटाया गया तो उसका कोई सबूत है। तो जनाब बैरिस्टर अली गौहर साहब ने कहा कि आप बैरिस्टर अली जफर साहब ने कहा वेबसाइट देख लें, वेबसाइट में बानी रुकन में अब उनका नाम है, कि अब उनकी मेंबरशिप में उनका नाम है। तो उन्होंने अदालती अमले को कहा कि ज़रा देखें वेबसाइट, लेकिन आप प्लीज़ बताएं आपने कहीं लिख के दिया हुआ है। तो इस तरह के सबूत, इस तरह की बातें, किस तरह बैरिस्टर गौहर साहब चेयरमैन बन गए, तो उनका नोटिफिकेशन किसने जारी किया, ये तमाम चीज़ें ऐसी थी कि
پتہ چل رہا تھا. ہاں نیاز اللہ نیازی جو وکیل ہیں پاکستان تحریک انصاف جنہوں نے یہ سارا انٹرا پارٹی الیکشن میں کنڈکٹ کیا تھا, ان سے بحث ہو گئی تھی, اور انہوں نے کچھ ذاتیات کھول دی کہ میرے بیٹے کی نامزدگی پہ بھی آپ نے اسی طرح کے سوال کیے تھے قاضی فائز صاحب نے. کہا مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے. تو بہرحال عدالت میں کافی گرما گرمی ہو گئی, پھر چائے کا وقفہ ہوا, پھر کہا بیرسٹر گور صاحب اگر اس طرح کرنی تو, یعنی اپنی طرف سے ساری چیزیں اس وقت عدالت کے اندر چلتی ہوئی نظر آئی ہیں. بہرحال دیکھتے ہیں کہ آج کیا فیصلہ تو آج عدالت میں ہونا ہی ہونا ہے. تو بہرحال اعتراضات کا ایک سلسلہ ہے جو تھمنے کا نام نہیں لے رہا. بہرحال پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ صبح ہی تفصیلی جاری ہو گیا تھا, وہ پڑھ کے بھی سنایا گیا کہ انہوں نے کہا جی الیکشن کمیشن کی نہ ڈومین ہے, ان کا یہ کسی بھی پارٹی کے سے اس کا جو نشان ہے وہ نہیں لیا جا سکتا ان گراؤنڈز کے اوپر. تو الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ تھا پاکستان تحریک انصاف کے انٹر پارٹی الیکشن کا, وہ غیر قانونی اور غیر آئینی ہے. تو بہرحال پشاور ہائی کورٹ کا ڈیٹیل فیصلہ سامنے آ گیا, لیکن وہ پورا کہتے ہیں نا جوس نکالنے کے بعد ہی کوئی فیصلہ کرے گے. تو بہرحال وہ تو سب چل رہا ہے. ہاں ادھر نون لیگ کے لوگ بول رہے ہیں اور بڑا سر چڑھ کر بول رہے ہیں, بلکہ میں یہ کہوں گا چھوٹے چھوٹے دھماکوں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے. پہلے میں شاہد خاقان عباسی صاحب کو بتاؤں جی, سابق وزیر اعظم اور نون لیگ کے, وہ کہتے ہیں نون لیگ سے میرا تعلق نہیں لیکن دوستی کا ہے, اللہ کرے کہ دوستی کا بھرم قائم رہے. تو آج الحمرہ میں ایک تقریب تھی, تقریب سے خطاب کرتے انہوں نے سارے کچے چٹے کھول دیے, بتا دیا کہ نواز شریف صاحب مکمل ڈیل کے ساتھ ادھر ہیں. تو انہوں نے کہا سیاستدان اسٹیبلشمنٹ کے سامنے مخالفت کر کے کھڑے تو ہوں, یہ کھڑے ہی نہیں ہو رہے نون لیگ والے. انہوں نے کہا کھڑے تو یہ کھڑے ہی نہیں ہو رہے. انہوں نے کہا بندوق پکڑنا کون سی بڑی بات ہے, اور یہ کوئی مستقل کام تو ہے نہیں بندوق پکڑنا, وہ تو میں بھی پکڑ سکتا ہوں. انہوں نے کہا اگر اخلاقی جرت نہیں ہے, میاں صاحب کو کہہ رہے ہیں, انہوں نے کہا اگر اخلاقی جرت نہیں ہے نا تو سیاستدانوں کو سیاست کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. یہ شاہد خاقان عباسی سابق وزیر اعظم مسلم لیگ نون کے سینئر نائب صدر تھے جی, وہ یہ کہہ رہے ہیں. ہاں انہیں بولا, انہوں نے کہا مریم نواز سے میرا کوئی مسئلہ نہیں ہے, چلو اچھی بات ہے. انہوں نے کہتے ہیں, انہوں نے کہا کوئی فائدہ نہیں ہے. انہوں نے کہا نواز شریف جس طرح اقتدار میں آ رہے ہیں مجھے اس سے اختلاف ہے. یہ جو ڈیل کر کے لندن پلان کے تحت یہ سارے معاملات جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کلیئر کر کے آ رہے ہیں, انہوں نے کہا مجھے اس پہ اختلاف ہے. اسٹیبلشمنٹ کے بغیر 100 کی بجائے 30 سیٹوں پر آ جاتے ہیں نواز شریف صاحب, لیکن مورال ڈاؤن نہ کرتے ہیں. انہوں نے بھائی کلیئر بتا دی, کوئی لندن میں ملاقاتیں تو ان کی تھی میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ, یہ ساری ڈیلیں شیلیں جو ہوئی ہیں جس کا اب کسی کو کوئی خیر شک شبہ بھی نہیں ہے. ہاں چیف جسٹس صاحب ثبوت ضرور مانگ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا کیسے پریشر ہے, ثبوت دے دیں. تو بھائی اگر اسٹیبلشمنٹ کے پریشر کے ثبوت سامنے آنے لگ جائے نا تو پھر اس کو اسٹیبلشمنٹ تو نہیں کہتے. سب پتہ ہے چیف جسٹس صاحب کو, کیا ہو گیا آپ کو یار, چھوٹے سے بچے کو پوچھ لیں سب پتہ ہے. لیکن چیف جسٹس صاحب آج سپریم کورٹ کی ہیئرنگ میں ثبوت ضرور مانگ رہے تھے. پہلے شاہد خاقان عباسی صاحب نے بالکل بیچ چوراہے میں انڈیا پھوڑی کہ جناب آپ پوری ڈیل کر کے آئے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کے اشاروں پر آئے ہیں. یہ تمام کیسز آپ کے جو ختم ہوتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل کے ساتھ ہے. یہ جتنے بھی آپ کی جو گزشتہ فیصلوں پر جس طرح ہاتھ بند کر کے احتساب عدالتیں کام کر رہی ہیں اور جس طریقے سے نیب برق کر رہا ہے, یہ تمام کی تمام ایک ڈیل کا حصہ ہے. اور جس طریقے سے آپ کو پلانٹ کیا جا رہا ہے, جس طریقے سے آپ کو اتحاد دیے جا رہے ہیں, جس طریقے سے آپ کو یہ سب چیزیں, یہ سب کی سب ایک پیٹرن ہے. کاش آپ میں اتنی اخلاقی جرت اور غیرت ہوتی تو اس کے بغیر 30 سیٹیں لے لیتے, مگر اس طرح نہ کرتے. تو بہرحال وہ کہہ رہے ہیں اس طرح مورال ڈاؤن نہ کرتے. اور ساتھ انہوں نے اپنے ٹینیور کے متعلق بتایا کہ میں پرائم منسٹر نہیں تھا, مجھے ملازمت دی گئی تھی. بڑی معنی خیز گفتگو ہیں. انہوں نے کہا نون لیگ کے ساتھ میرا سیاسی تعلق نہیں رہا, اللہ کرے دوستی قائم رہے یہاں ہے. ادھر ٹکٹیں نہ ملنے پر ظاہری بات ہے ٹکٹوں کی تقسیم کا معاملہ تھا. آج مجھے ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ 12 سے 13 پریس کانفرنسز ہوں گی یا وفاداریاں بدلیں گی. تو نون لیگ کی ٹکٹیں نہ ملنے پر جی نون لیگ چھوڑنے کا سلسلہ جاری ہے, اور یہ شروع ہوا ہے فیصل آباد سے, جہاں ایم پی ہیں ملک شاہد اقبال ایوان, سابق ایم پی ہے فیصل آباد سے. انہوں نے دل برداشتوں کو ٹکٹوں کی غیر منصفانہ تقسیم کی وجہ بنا کر انہیں پارٹی چھوڑ دی ہے جی. خان بہادر صاحب کو ان کی جگہ پہ ٹکٹ ملا ہے. سابق ایم پی نون لیگ کے طالب حسین سندھو, وہ جماعت اسلامی میں شامل ہو گئے. اس کے علاوہ ایک سلسلہ ہے جو آج مختلف چینلوں کے نیوز روم کو ہے کہ آپ نے کرنا ہے. ہاں پیپلز پارٹی اپنا حصہ ادا کرے گی. آج اس نے 3 وکٹیں گرانی ہے, شام تک اس کا بھی فیصلہ ہو جائے گا. لیکن اس سے پہلے ذرا بلے پہ نظر رکھتے ہیں میں اور آپ دونوں. فیڈ بیک سے متعلق دعا کیجیے گا, اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.